नाज़रीन किराम, अब ज़िक्र बड़ा दिल नशीं ज़िक्र, उस मुबारक ख़ातून उम्मे माबुद का ज़िक्र जिसका दौरान सफ़र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सामना हुआ। इस हवाले से इमाम हलबी लिखते हैं कि उस रोज़ सराक़ा के वाक़े के बाद चट्टान के साए में दोपहर गुजार कर दोनों हम सफ़र आगे रवाना हुए। असनाए सफ़र रास्ते में उनका एक खैमे के पास से गुज़र हुआ। खैमे के बाहर एक बावक़ार ख़ातून बैठी हुई थी। उसका ताल्लुक़ बनु ख़ज़ा के कबीले से था और नाम आतिका बिन्त खलफ बिन माबुद बिन रबिया था और उम्मे माबुद की कुन्नियत से वो मशहूर थी। सिद्दीक़ अकबर ने उससे दरियाफ़्त किया कि बीबी, क्या तुम्हारे पास बेचने के लिए गोश्त और खजूरें हैं? तो उसने कहा कि अगर हमारे पास कोई चीज़ होती तो हम तुम्हारी बिला मुआवज़ा मेज़बानी में कोताही न करते। ये वो ज़माना था जबकि तवील खुश्क साली ने उस इलाके को कहत ज़दा कर दिया था, कोई चीज़ दस्तयाब नहीं होती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाहिज़ा फ़रमाया कि उस खैमे के एक कोने में एक बकरी खड़ी है। हुज़ूर ने पूछा कि उम्मे माबुद, ये बकरी कैसी है? तो उसने अर्ज़ किया कि ये वो बकरी है जो कमज़ोरी की वजह से दूसरे रेवड़ के साथ चरने के लिए नहीं जा सकी और यहीं खड़ी रह गई, यानी बीमार है, नाकारा है। हुज़ूर ने पूछा, क्या इसकी खीरी में कुछ दूध है? उसने अर्ज़ किया कि ये बड़ी लागर है, इसमें दूध कहाँ? हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि क्या तुम मुझे इस बात की इजाज़त देती हो कि मैं तुम्हारी इस बकरी को दो लूँ? उसने कहा कि अगर इसमें कोई दूध है तो बड़ी खुशी से दो लीजिए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह का नाम लेकर उस पर हाथ फेरा और उसकी खीरी को अपने हाथों से अल्लाह की कुदरत से फ़ौरन उसमें दूध उतर आया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि बड़ा बर्तन ले आओ। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे धोना शुरू किया। उसमें झाग उठने लगी, यहाँ तक कि वो बर्तन भर गया। हुज़ूर ने फिर इसरार से पहले उम्मे माबुद को दूध पिलाया, फिर अपने साथियों को दूध पिलाया। जब सब ने खूब सैर होकर पी लिया तो आखिर में साक़ी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद दूध नोश फरमाया और फिर फरमाया कि कौम को पिलाने वाला सबसे आखिर में पीता है। हुज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार फिर उस बकरी को धोना शुरू किया, यहाँ तक कि वो बर्तन फिर भर गया और उसे उम्मे माबुद के हवाले कर दिया और उसके बाद हुज़ूर अपने सफ़र पर रवाना हो गए। नाज़रीन किराम, बात अभी जारी है। थोड़ी देर बाद उस खातून उम्मे माबुद का खावंद अबू माबुद अपनी लागर दुबली पतली बकरियों को हाँकते हुए घर आया। बकरियां कहत साली की वजह से इतनी लागर हो चुकी थीं कि उनकी हड्डियों में गूदा तक खुश्क हो चुका था। उसने जब दूध का भरा हुआ बर्तन देखा तो हैरान होकर पूछने लगा कि उम्मे माबुद, ये दूध की नहर कहाँ से जारी हो गई? घर में तो कोई शीरदार जानवर है ही नहीं और जो बकरी थी उसके तो थनों में दूध का एक कतरा भी नहीं था। उम्मे माबुद ने कहा, ऐसा नहीं है, बखुदा हमारे पास से एक मुबारक आदमी गुज़रा है। अल्लाहु अकबर। और फिर उसने सारा माजरा सुनाया और उसके शौहर ने कहा कि उसका हुलिया तो बयान करो। खुदा की कसम, मुझे तो ये महसूस होता है कि ये वही शख्स हैं जिनकी तलाश में कुरैशी मारे मारे फिर रहे हैं। उस वक्त नाज़रीन किराम, उम्मे माबुद ने बदवी फसाहत के साथ उस पैक करे नूर की जो दिल आवेज़ तस्वीर कशी की, आप भी उसको समात फरमाइए और लुत्फ़ उठाइए और देखिए कि अरब की उस बादिया नशीन ख़ातून को अल्लाह ने कैसी हकीकत शनास आँख और कैसी हकीकत तर्जुमान ज़ुबान अता फरमाई। उम्मे माबूद कहती हैं, मैंने एक ऐसा मर्द देखा जिसका हुस्न नुमाया था, जिसकी साख्त बड़ी खूबसूरत और चेहरा मलीह था। न बड़ी हुई तोंद उसे मायूब बना रही थी
نہ پتلی گردن اور چھوٹا سر اس میں نقص پیدا کر رہا تھا۔ بڑا حسین، بہت خوبرو، آنکھیں سیاہ اور بڑی اور دراز لمبی پلکیں، اس کی آواز گونجدار تھی۔ سیاہ چشم، سرمگی دونوں ابرو باریک اور ملے ہوئے، گردن چمکدار تھی، ریش مبارک گھنی تھی۔ جب وہ خاموش ہوتے تو پروقار ہوتے، جب گفتگو فرماتے تو چہرہ پر نور اور بارونق ہو جاتا۔ آپ کی شیریں گفتگو واضح ہوتی، نہ بے فائدہ ہوتی اور نہ بیہودہ ہوتی۔ گفتگو ایسے موتیوں کی لڑی جس سے موتی جھڑ رہے ہوتے، دور سے دیکھنے پر سب سے زیادہ باروب اور جمیل دکھتے، اور قریب سے دیکھا جائے تو سب سے زیادہ خوبرو اور حسین دکھائی دیتے۔ قد درمیانہ تھا، نہ اتنا طویل کہ آنکھوں کو برا لگے، نہ اتنا پست کہ آنکھیں حقیر سمجھنے لگے۔ آپ دو شاخوں کے درمیان ایک شاخ کی مانند تھے، سب سے زیادہ سرسبز و شاداب اور قدآور ان کے ایسے ساتھی تھے جو ان کے گرد حلقہ بنائے ہوئے تھے۔ اگر آپ انہیں کچھ کہتے تو فوراً اس کی تعمیل کرتے، اور اگر آپ انہیں حکم دیتے تو وہ فوراً اسے بجا لاتے۔ سب کے مخدوم، سب کے محترم، نہ وہ ترش رو تھے، نہ ان کے فرمان کی مخالفت کی جاتی تھی۔ ناظرین کرام، ابو معبد نے اپنی زوجہ معبد سے جب سرور خوباں شاہ حسینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ دل نشیں اور دل آویز حلیہ سنا تو متاثر ہو کر کہنے لگا کہ بخدا یہ وہی شخص ہے جس کی جستجو میں قریشی مارے پھر رہے ہیں۔ اگر مجھے زیارت کی سعادت نصیب ہوتی تو میں یقیناً حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہمراہی کا شرف حاصل کرتا۔ اللہ نے ان کی سن لی، اور کچھ عرصے بعد دونوں میاں بیوی نعمت ایمان سے مشرف ہو گئے۔ دونوں اپنی صحرائی خیمہ گاہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ پہنچے اور پھر وہیں رہائش پذیر ہو گئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکات کو جب پہلی مرتبہ معبد نے دیکھا تو وہ حضور کو مبارک کے نام سے یاد کیا کرتی تھی۔ اللہ نے اس کے ریور میں بڑی برکت دی۔ اس کی چند ضعیف و نزار بکریاں بہت بڑے ریوڑ میں تبدیل ہو گئیں۔ ایک مرتبہ معبد اپنے بچے سمیت اپنے ریوڑ کو ہانک کر مدینہ طیبہ آئیں۔ ان کے پاس سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا تو اس کے لڑکے نے آپ کو پہچان لیا اور اپنی ماں کو بتایا کہ ماں، یہ وہی شخص ہیں جو اس دن مبارک کے ساتھ تھے۔ اللہ اکبر! اور وہ اٹھ کر آپ کی طرف لپکی اور پوچھا کہ اے اللہ کے بندے، وہ ہستی کون تھیں جو اس روز تمہارے ساتھ تھیں؟ آپ نے پوچھا کیا تم انہیں نہیں جانتی؟ آپ فرماتی ہیں کہ نہیں۔ آپ نے فرمایا وہ اللہ کے نبی ہیں۔ تو اس نے عرض کی مجھے آپ کی خدمت میں لے جائیں۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معبد کے ساتھ کمال شفقت اور مہربانی سے پیش آئے، اسے کھانا کھلایا، انعام و اکرام سے نوازا، نیا لباس عطا کیا۔ ابن سعد طبقات میں اور ابو نعیم نے دلائل النبوہ میں معبد سے روایت کی ہے کہ آپ فرماتی ہیں کہ وہ بکری جسے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے چھوا تھا اور اس کی خشک کھیری سے دودھ کی ندیاں بہنے لگی تھیں، وہ بکری عام رمادہ یعنی 18 ہجری تک ہمارے پاس رہی۔ خشک سالی کے اس زمانے میں بھی ہم اسے صبح و شام 2 بار دوہا کرتے تھے، حالانکہ اس علاقے کی دوسری بکریوں میں کم چارے کی وجہ سے دودھ کا قطرہ تک نہیں ہوتا تھا۔ حشام کہتے ہیں کہ میں نے اس بکری کو دیکھا، اس چشمے کے قرب میں معبد کے ساتھ جتنے لوگ سکونت پذیر تھے سارے کے سارے تمام اس کے دودھ سے کھانا کھاتے سیر ہوتے تھے۔